जल्ला व अला का लाख लाख शुक्र है कि उसने मैं मुसलमान बनाया और अपने प्यारे नबी मक्की मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का उम्मती मुती और फरमाबरदार बनाया। मैं और आप आज हम सब अंकल मेजर मलक मोहम्मद रशीद साहब और मास्टर मलक मोहम्मद यूसुफ साहब, मलक मोहम्मद सलीम साहब, इनकी वालिदा मरहूमा माजिद साले सवाब और जनाजा के अंदर शामिल हैं। अल्लाह करीम जो इन्होंने ज़िंदगी गुजारी उसमें जो हसनात की उसका अल्लाह इन्हें बेहतरीन सिला और जज़ा अता फरमाए। आमीन। अगर कोई सय्यात बतकाज़ा बशरियत हो गई तो वो खुदाबंद कुद्दूस इनकी सय्यात से दरगुजर फरमाए। आमीन। इनकी आने वाली उखरवी मनाजिल को अल्लाह आसान फरमाए। उलमाए कराम मौजूद हैं, मैं सिर्फ एक हदीस मुबारका बस औक़ात सवाल जहन में होता है। इब्ने माजा शरीफ की एक हदीस मुबारक है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा आप कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर, उमर और उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, ये तमाम की तमाम हस्तियाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत जनाजा के आगे आगे चलते थे। बस औक़ात ये जहन में एक आता है कि शरई तौर पर जनाजा के आगे चलना कैसा है, उसके पीछे रहना चाहिए, बराबर चलना चाहिए या नहीं चलना चाहिए। मसले के तौर पर हदीस मुबारक हमारे सामने आई तो पता ये चला कि जो इमाम है या कोई मुक्तदा है, दीनी रहनुमा है, अगर वो जनाजे के हवाला से बताते हुए, लोगों को गाइडलाइन देते हुए, जनाजा के तरतीब के हिसाब से अगर वो आगे आगे चलता है या चंद दीनदार तबके के लोग आगे चलकर ज़िक्रुल्लाह करते हैं तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं है। चूँकि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मामूलात में से है और खुलफ़ाए राशिदीन रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के मामूलात में से है, तो लिहाजा इस तरह का अमल करना ये कोई कभी नहीं है बल्कि ये जायज़ है, मसनून है। और जब भी हम जनाजा के अंदर आते हैं तो यकीनन अपने एक मोमिन भाई, बहन, माँ, बेटी, जिस तरह का भी एक रिश्ता होता है अपने अजीज़ करीबी के, यकीनन एक ताज़ियत के लिए आते हैं। और मुसलमान के मुसलमान पर कुछ हकूक़ होते हैं, उनमें से एक हक ये भी होता है कि जब मुसलमान इस दुनिया को छोड़कर चला जाए तो उसके जनाजा के अंदर शिरकत की जाए। ये एक मुसलमान का हक बनता है। अच्छे अंदाज से घर से एक जनाजा ही की नीयत लेकर निकले, बावुज़ू होकर निकले, हो सके तो सर पे टोपी पहन के निकले, नंगा सर ना हो, अच्छे कम अज़ कम कपड़े अच्छे सुथरे पहन कर, हो सके तो खुशबू लगा के, देखें इत्तर लगाना ये सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। खुशबू लगाकर एक अपने आप को जिस तरह हम बाकी की खुशी के मामलात में एक तरतीब देते हैं, एक मोमिन मुसलमान के जनाजा के अंदर जाने के लिए भी हमें एक बाकायदगी से अपनी नफासत का ख्याल करते हुए उसके जनाजा के अंदर शामिल होना चाहिए, ताकि ये नहीं है कि अब इसमें हुक्म क्या है। एक और मिसाल देकर फिर प्रोफेसर साहब भी मौजूद हैं। बात सिर्फ यूँ है कि हमें यह बसा औक़ात होता है, अगर किसी के वालिद फौत हो जाते हैं तो अब वो अगर बाप को गुस्ल देता है, उसके बाद अगर वो गुस्ल करके अच्छे कपड़े पहन लेता है तो लोग इस पर भी बातें करते रहते हैं। वो देखें जी अब्बा जी इसके फौत हुए, इसने देखो बड़े सुथरे कपड़े पहन लिए, तो को जी काटन का सूट पहन लिया जी। नहीं, ये नहीं है। हालांकि हुक्म क्या है कि सबसे बेहतरीन हक बेटे का ही होता है कि वो अपने वालिद को गुस्ल भी दे, कफन भी पहनाए और कब्र में भी उतारे और जनाजा भी उसका खुद पढ़ाए। फिर उसके बाद अगर वो किसी दीनदार को अपने से अच्छे किसी को समझता है कि ये अच्छा आलिम है, अच्छा कारी है, कुरान है, दीन के वाला से इसका एक मर्तबा अच्छा है, तो अगर उसको वो इजाज़त देता है, ये उसकी आगे रजामंदी है। लेकिन अगर ये मामलात वो करता है और अगर अच्छे कपड़े पहन लेता है, ये सारे मामलात करना ये नहीं है कि इससे कोई सोग कम हो जाता है। सोग ही की अलामात में से ये भी पाया जाता है कि वो अपने नफासत का भी ख्याल रखे और अपने वालिदैन की तकफीन व तदफीन के एतबार से, हर एतबार से, हर उस तरीके को अपनाए जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुलफाए राशिदीन का है। अल्लाह करीम हमें इन बातों पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन कराम, इस वक्त हम मेजर रशीद साहब, हेड मास्टर मलक मोहम्मद यूसुफ साहब और मलक सलीम साहब की प्यारी प्यारी वालदा माहिदा साहिबा की नमाज जनाजा में शरीक हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी प्यारी प्यारी वालदा साहिबा की बख्शिश फरमाए
اور ان کی والدہ صاحبہ کو اپنے جوہر رحمت میں جگہ عطا فرمائے. جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری صاحبزادی سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ جنت میں سنگت اور غلامی نصیب فرمائے. اسی غلامی کے باسباب اللہ ملک صاحب کی والدہ صاحبہ کی قبر کو بقائے نور بنائے. اپنے نور سے اللہ ان کی قبر کو بھر دے. جنت کی خوشبوئیں بھیج کے اللہ ان کی قبر کو خوشبودار بنائے. جملہ پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. ماں ورگا کانچھاواں بوٹا تے کدرے نظر نہ آوے. ماں ورگا کانچھاواں بوٹا تے کدرے نظر نہ آوے. جد تائیں لال پیارا گھر آ نہیں جاندا. جد تائیں لال پیارا گھر آ نہیں جاندا. رہن بوئے دے نگاہاں ماں دی. اف تک جن کے سامنے کہنا جائز نہیں. کائنات میں ایسے رتبے پہ والدین کے علاوہ کوئی فائز نہیں. زندگی کا کرینہ، دعاؤں کا خزینہ. زندگی کا کرینہ، دعاؤں کا خزینہ. وہ ذات، اس ذات کے کیا کہنے جسے ماں کہتے ہیں. نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی حاضر ہوتے ہیں. عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ایک منت مانی تھی کہ جب آپ مکہ فتح کر لیں گے تو میں خانہ کعبہ کی دہلیز جو ہے، گرنٹی جسے آپ کہتے ہیں، ہم اگر جائیں تو یہ ہاتھ اوپر کر کے وہاں پہ لگانا پڑتا ہے، اتنا اونچا ہے وہ، تو میں اس کو بوسہ دوں گا. صحابی عرض کر رہے ہیں کس کے سامنے؟ سرکار مدینہ سرور قلب و سینہ صاحب خوشبودات و سینہ، ان کے سامنے عرض کی جا رہی ہے. تو میرے اور آپ کے کریم آقا علیہ الصلوۃ والتسلیمات نے جواباً فرمایا اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی یہ منت پوری ہو جائے، اگر آپ کی والدہ مائدہ گھر میں موجود ہیں، جاؤ ماں کے قدموں کو بوسہ دے لو، تمہاری منت. ماں کی بڑی شان ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ جو ہے سب لوگوں کی مائیں جو زندہ ہیں ان کی خوب توازو کر پائیں. جن کی دنیا کو خیر بات کیا ان کے لیے خوب خوب دعائیں مغفرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم میجر ریٹائر ملک محمد رشید صاحب ان کے برادران کے دکھ کے اندر برابر کے شریک ہیں. دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ اس آزمائش کے موقع پر انہیں صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. اور ان کی والدہ گرامی کو اللہ تعالیٰ اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. آمین. حضرات گرامی، مرحومہ مائی صاحبہ جو جا رہی ہیں، میں نے بہت سے محلے داروں کو بھی دیکھا ہے کہ وہ اس طرح کہہ رہے تھے کہ لگتا ہے کہ آج ہماری ماں ہی جا رہی ہے. محلے داروں کے آنکھوں میں جب آنسو دیکھے تو یقین جانیے کہ پھر ان کے ایمان کی، ان کے اخلاق کی گواہی دینا ہمارا حق بنتا ہے. اس لیے کہ مائی صاحبہ کی زندگی کو ہم جو ہے خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ ایسی زندگی بسر کر کے جا رہے ہیں کہ محلے دار راضی ہیں، رشتہ دار راضی ہیں، اور اہل محلہ ان کے جانے پر آنسو بہا رہے ہیں. تو ایسا ہی انسان کو یہاں زندگی بسر کرنی چاہیے کہ جب وہ جائے تو محلے دار اس کی کمی محسوس کرے. نمازی کہیں کہ ہماری مسجد کا نمازی کیا ہے، محلے دار کہیں کہ ہمارے محلے سے ایک نیک آدمی جا رہا ہے. اسی لیے زمین بھی روتی ہے کہ جس جگہ سے اللہ کا نیک بندہ رخصت ہوتا ہے. تو یقین جانیے کہ مائی صاحبہ صاحب اخلاق تھی، صاحب ایمان تھی، اور یہ چند روزہ زندگی کے اندر وقت ایسے ہی گزارنا چاہیے کہ انسان کو چاہیے کہ زندگی اللہ کی بندگی میں اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت میں گزارے. اور جب بندہ ایسی زندگی گزار کے جاتا ہے پھر موت اس کے لیے خوشخبریاں ہی خوشخبریاں لاتی ہے. اس کے لیے فرشتے استقبال کرتے ہیں کہ اللہ کا نیک بندہ آ رہا ہے، مبارکباد دی جاتی ہے. یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. حضرات محترم، مرحومہ مائی صاحبہ کہ جاتے ہوئے ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ یہ جہان چھوڑ کی 100 سال کے قریب عمر تھی، تو 100 سال کے بعد بھی انسان نے جانا ہے. تو یہ دنیا عارضی اور فانی ہے، اور یہاں ایک میت سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تم سبق سیکھو. تمہارے لیے اس کے اندر یہ موجود ہے کہ غور کرو کہ آج یہ جا رہی ہے، کل ہمارا بھی جنازہ اٹھے گا. تو اس وقت کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنے کی اللہ میں توفیق عطا فرمائے. جو ہے وہ روز جمعرات کو
دن 11 بجے مہدی صاحب کے مداح پڑھا. اللہ